सीरत तैयबा पर मुश्तमिल रहमतुल लिल आलमीन के सेट की चौथी कैसेट। इस कैसेट में ये उन्वानात हैं: जिन्नात का कबूल इस्लाम, बैअत अक़बा ऊला व सानिया, इसरा व मेराज, कुरैश का दारुल नदवा में इज्तिमा, हिजरत मदीना, गारे सौर में क़ियाम, वाक़िया उम्मे माबद, कुबा में आमद, मदीना मुनव्वरा में तशरीफ आवरी, मस्जिद नबवी की तामीर और अंसार व मुहाजिरीन में भाईचारा। लीजिए समाअत फरमाइए कैसेट नंबर 4। इस हालत में आप उतबा और शैबा अबनाए रबिया के एक बाग में बैठ गए। ये बाग ताइफ से 3 मील के फासले पर वाक़ था। बाग में एक दीवार से टेक लगाकर अंगूर की बेल के साए में बैठ गए। जो कुछ पेश आया उस पर सोच विचार कर रहे थे। चुनाचे आपने एक रिक्कत अंगेज दुआ फरमाई जो दुआए मुस्तज़फ़ीन के नाम से मशहूर है, जिसका मफ़हूम ये है: इलाही, मैं तुझसे अपनी कमजोरी और बेबसी और लोगों के नजदीक अपनी बेकदरी का शिकवा करता हूं। या अरहमर राहिमीन, तू कमजोरों का रब है, तू मेरा भी रब है। तू मुझे किसके हवाले कर रहा है? क्या किसी बेगाने के जो मेरे साथ तुंदी से पेश आए, या किसी दुश्मन के जिसे तूने मेरे मुआमले का मालिक बना दिया है? अगर मुझ पर तेरा गजब नहीं है तो कोई परवाह नहीं, लेकिन तेरी आफियत मेरे लिए ज्यादा कुशादा है। मैं तेरे चेहरे के उस नूर की पनाह चाहता हूं जिससे तारीकियां रोशन हो गईं और जिससे दुनिया और आखिरत के मामलात दुरुस्त हुए कि तू मुझ पर अपना गजब नाजिल करे या तेरा इताब मुझ पर वारिद हो। मुझे तेरी रिजा मतलूब है, यहां तक कि तू खुश हो जाए और तेरे बगैर कोई जोर और ताकत नहीं। वापसी पर आप बहुत दिल शिकस्ता थे, गमगीन थे। जब आप कर्नुल मनाजिल के करीब पहुंचे तो महसूस हुआ आसमान पर एक बादल सा छाया हुआ है। नजर उठाई तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम सामने थे। उन्होंने कहा, आपकी कौम ने जो जवाब आपको दिया अल्लाह ने उसको सुन लिया है। अब ये पहाड़ों का मुंतजिम फरिश्ता अल्लाह ने भेजा है, जो आप हुक्म देना चाहें दे सकते हैं। फिर पहाड़ों के फरिश्ते ने आपको सलाम करके अर्ज किया, आप फरमाएं तो दोनों तरफ के पहाड़ इन लोगों पर उलट दूं। आपने फरमाया, नहीं, बल्कि मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला इनकी नस्ल से ऐसे लोग पैदा करेगा जो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करेंगे और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। आप ताइफ से निकलकर चंद रोज नखला के मकाम पर ठहरे। परेशान थे कि अब कैसे मक्का जाऊं। ताइफ में जो कुछ गुजरी उसकी खबरें वहां तक पहुंच चुकी होंगी। अब तो कुफ्फार पहले से भी ज्यादा दलेर हो जाएंगे। उन्हीं दिनों का जिक्र है, एक रात आप नमाज में कुरान पढ़ रहे थे कि जिन्नों के एक गिरोह का उधर से गुजर हुआ। उन्होंने कुरान सुना तो ईमान ले आए। अपनी कौम में जाकर तबलीग शुरू कर दी और अल्लाह ने अपने नबी को ये खुशखबरी सुनाई कि इंसान अगरचे आपकी दावत को कबूल नहीं कर रहे, मगर बहुत से जिन इसके गर्विदा हो गए हैं और इस दावत को अपनी जिन्स में फैला रहे हैं। इस वाक़ये की तफसील सूरह अहकाफ की आयात 29 ता 31 में दर्ज है। وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِم مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ
مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم۔ اور یاد کرو جب ہم نے آپ کی طرف جنوں کے ایک گروہ کو متوجہ کیا کہ وہ قرآن سنیں، پس جب نبی کے پاس پہنچ گئے تو ایک دوسرے سے کہنے لگے خاموش ہو جاؤ، پھر جب تلاوت ختم ہو گئی تو اپنی قوم کو خبردار کرنے کے لیے واپس لوٹ گئے، کہنے لگے اے ہماری قوم، ہم نے یقیناً وہ کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل کی گئی ہے، جو اپنے سے پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے، جو سچے دین اور راہ راست کی طرف راہبری کرتی ہے۔ اے ہماری قوم، اللہ کے بلانے والے کا کہا مانو، اس پر ایمان لاؤ تو اللہ تمہارے گناہ بخش دے گا اور تمہیں المناک عذاب سے پناہ دے گا۔ اس موقع پر جن آپ کے سامنے نہیں آئے تھے، نہ آپ نے ان کی آمد کو محسوس کیا تھا، بلکہ بعد میں اللہ نے وحی کے ذریعے سے آپ کو ان کے آنے اور قرآن سننے کی خبر دی۔ اس کے بعد تو جنوں کے پے در پے وفود حاضر ہونے لگے اور آپ سے ان کی آمنے سامنے ملاقاتیں ہوتی رہیں۔ چند روز بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نخلا سے نکل کر مکہ معظمہ روانہ ہوئے۔ آپ کو اللہ کی طرف سے کشادگی اور فراخی کی امید تھی، جبکہ قریش کی طرف سے شر اور گرفت کا ڈر بھی تھا، اس لیے آپ نے احتیاط فرمائی۔ مکہ معظمہ کے قریب پہنچ کر ہیرا میں ٹھہر گئے اور اخنس بن شریک کے پاس ایک آدمی بھیجا کہ وہ آپ کو پناہ دے، مگر اس نے معذرت کر لی کہ وہ حلیف ہے اور حلیف پناہ نہیں دے سکتا۔ پھر آپ نے سہیل بن عمرو کے پاس یہی پیغام بھیجا، مگر اس نے بھی یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ اس کا تعلق بنی عامر سے ہے اور ان کی پناہ بنو کعب پر لاگو نہیں ہوتی۔ اب آپ نے مطعم بن عدی کو پیغام بھیجا۔ مطعم کا دادا نوفل بن عبد مناف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد اعلیٰ ہاشم بن عبد مناف کا بھائی تھا، اور عبد مناف قبیلہ قریش کی سب سے معزز شاخ تھی۔ چنانچہ مطعم نے جواب میں ہاں کر دی اور خود اپنے بیٹوں کے ساتھ ہتھیار بند ہو گیا اور آپ کو بلوا بھیجا۔ آپ تشریف لائے، مسجد حرام میں داخل ہوئے، پہلے خانہ کعبہ کا طواف کیا، پھر 2 رکعت نماز ادا کی، اس کے بعد گھر تشریف لے گئے۔ اس دوران میں مطعم بن عدی اور اس کی اولاد نے مسلح حالت میں آپ کو اپنے گھیرے میں لیے رکھا، اور مطعم نے قریش میں اعلان کیا کہ اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دے رکھی ہے۔ قریش نے اس کی اس پناہ کو منظور کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب حج کا زمانہ آتا اور قبائل عرب مکہ معظمہ کے قرب و جوار میں اترتے تو آپ ایک ایک قبیلے کے پاس جاتے، اسلام کی تبلیغ فرماتے، میلوں میں جا کر بھی واعظ فرماتے، قبائل کا دورہ بھی کرتے۔ طائف سے واپس آ کر آپ نے تبلیغی سرگرمیوں کا دائرہ وسیع کر دیا۔ آپ مختلف قبائل کے محلوں میں جاتے یا مکہ سے باہر چلے جاتے، اور کہیں نہ جا پاتے تو راستوں میں کھڑے ہو جاتے، جو مسافر بھی مل جاتا اسے اللہ کا پیغام سناتے۔ آپ کی تبلیغی کوششوں سے جہاں عام آدمیوں نے اسلام قبول کیا، وہاں اثر و رسوخ رکھنے والے خواص نے بھی اس نعمت کو حاصل کیا۔ ان میں سے چند نام یہ ہیں۔ سوید بن صامت رضی اللہ عنہ، یہ انصار مدینہ کے قبیلہ خزرج سے تعلق رکھتے تھے، شاعری اور جنگ میں نمایاں تھے، امثال لقمان کے حافظ تھے، یعنی سابقہ آسمانی صحیفے کے حافظ تھے۔ یہ جب مدینہ منورہ واپس پہنچے تو جنگ بؤاس چھڑ گئی اور اسی میں قتل کر دیے گئے۔ یہ مدینے کے پہلے نوجوان تھے جو آپ کی دعوت سے متاثر ہوئے۔ ایاس بن معاذ رضی اللہ عنہ،
मदीना मुनव्वरा के मशहूर कबाइल औस और खजरज के खूनरेज मार्गों में कबीला औस को शिकस्त हुई और औस के मुअज़्ज़ज़ लोग कुरैश मक्का के पास गए कि खजरज के मुकाबले में उन्हें अपना हलीफ बना लें। इयास बिन मुआज उस वफ्द के रुकन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का शरफ हासिल हुआ तो इस्लाम कबूल किए बगैर न रह सके। जब ये वापस मदीने पहुंचे तो उनका इंतकाल हो गया। जिमाद अज़दी रजी अल्लाह अन्हो ये यमन के बाशिंदे और कबीला अज़द शनुआ के एक फर्द थे। आहले अरब में झाड़ फूंक और तावीज गंडे के लिए मशहूर थे। इन्हें किसी ने आपके बारे में बताया कि आप पर जिन्नात का असर है, तो ये आपका इलाज करने की गरज से मक्का आए और पहली ही मुलाकात में आपके हाथों पर बैत करके इस्लाम कबूल किया, फिर वापस यमन चले गए। तुफैल बिन अम्र दौसी रजी अल्लाह अन्हु ये यमन के कबीले दौस के सरदार थे। वहां उनकी एक तरह से हुकूमत थी। खुद शायर थे, बहुत ज़हीन थे। मक्का में उनकी आमद पर अहले मक्का ने शहर से बाहर निकलकर उनका इस्तकबाल किया। आपसे मुलाकात का शरफ हासिल हुआ। आपने इस्लाम की तालीमात सुनाई, कुरान करीम की बाज आयात की तिलावत फरमाई। अल्लाह के कलाम के असर से वो भी ईमान ले आए। अबू ज़र गिफारी रजी अल्लाह अन्हु ये यसरिब के अतराफ में रहने वाले थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने की ख्वाहिश में पैदल चलकर मक्का मुअज़्ज़मा पहुंचे। सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु के साथ आपकी खिदमत में पहुंचे। आपने इन्हें इस्लाम की तलकीन की। अबू ज़र उसी वक्त मुसलमान हो गए। आपने इनसे फरमाया, अबू ज़र अभी इस बात को पोशीदा रखो और अपने इलाके में वापस चले जाओ। जब तुम्हें हमारे ज़ुहूर की खबर मिल जाए तो मौका देखकर आ जाना। सैयदना अबू ज़र गिफारी रजी अल्लाह अन्हु ने अर्ज किया, पहले तो इस ख्याल से अपने मक्का आने का मकसद छुपाया था कि कहीं दुश्मनों के हाथ न लग जाऊं और सीधा आपकी खिदमत में न पहुंच सकूं। अब क्या डर है, मैं तो अब कुफ्फार के दरमियान इस्लाम का ऐलान करके ही वतन जाऊंगा। चुनाचे अबू ज़र गिफारी रजी अल्लाह अन्हु काबे में आए। वहां कुरैश मौजूद थे। उनके इज्तिमा में बुलंद आवाज से कलमा शहादत पढ़ा। बस फिर क्या था, कुफ्फार पुकार उठे, मारो इस बेदीन को। कुफ्फार चारों तरफ से उन पर टूट पड़े, उन्हें नीचे गिरा लिया और खूब मारा। सैयदना अब्बास रजी अल्लाह अन्हु ने देख लिया, पुकार उठे, ये तो कबीला गिफार का आदमी है। जहां तुम तिजारत के लिए जाते हो और खजूरें लाते हो, अगर ये मर गया तो तुम तिजारत के लिए उस तरफ नहीं जा सकोगे। ये सुनकर उन्होंने अबू ज़र को छोड़ दिया। दूसरे दिन वो फिर खाना काबा पहुंचे और बुलंद आवाज से कलिमा पढ़ा। कुरैश ने फिर मारा। आखिर चंद रोज बाद अबू ज़र वापस अपने घर चले गए। ये पहले सहाबी हैं जिन्होंने इस्लाम का कलिमा बुलंद आवाज में पढ़कर खाना काबा में कुफ्फार से मार खाई और इस्लाम के लिए हर सख्ती को खुशी से बर्दाश्त किया। नबुव्वत के 11वें साल मौसम हज में यानी जुलाई 620 ईस्वी में इस्लाम को चंद कारामद बीज मिल गए। वो देखते ही देखते सरसब्ज और शादाब दरख्त बन गए। इनकी लतीफ और घनी छांव में बैठकर मुसलमानों ने बरसों के जुल्म सितम की तपिश से नजात पाई। उन्हें राहत नसीब हुई। इन हजरात के नाम ये हैं: असअद बिन जुरारा, औफ बिन हारिस बिन रिफा, ये औफ बिन अफरा के नाम से मशहूर थे। राफे बिन मालिक बिन अजलान, उतबा बिन आमिर बिन हदीदा, उकबा बिन आमिर बिन नाबी और जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन रिया। ये लोग 11 नबुव्वत में हज के लिए आने वालों के हमराह आए थे। चुनाचे ये लोग मिना की घाटी में रात के वक्त बातें कर रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर उस तरफ से हुआ। आपने आवाज सुनी तो उनका रुख किया। उनके नजदीक पहुंचकर फरमाया, आप कौन लोग हैं? वो बोले, हम कबीले खजरज का एक गिरोह हैं। आपने फरमाया, यानी यहूद के हलीफ? वो बोले, हाँ, आप ठीक समझे। इस पर आपने फरमाया, तो फिर क्यों ना आप हजरात से बैठकर कुछ बातचीत की जाए। उन्होंने कहा, जरूर, क्यों नहीं, तशरीफ रखिए। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां उनके पास बैठ गए। आपने उन पर इस्लाम की हकीकत वाज़े की, कुरान की तिलावत की और अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ दावत दी। इस पर उन्होंने एक दूसरे से हैरान होकर कहा, देखो, ये तो वही नबी मालूम होते हैं
جن کے حوالے سے یہود تمہیں دھمکیاں دیا کرتے ہیں، کہیں وہ اسلام لانے میں پہل نہ کر جائیں۔ چنانچہ ان حضرات نے فوراً ہی اسلام قبول کر لیا۔ پھر انہوں نے کہا، ہم اپنی قوم کو ایسی حالت میں چھوڑ کر آئے ہیں کہ کسی اور قوم میں ان جیسی دشمنی نہیں ہے، بس اگر اللہ تعالیٰ انہیں آپ پر اکٹھا کر دے تو ان کے لیے آپ سے معزز کوئی نہیں ہوگا۔ پھر انہوں نے وعدہ کیا، ہم دین کی دعوت دیں گے، آئندہ سال حج کے موقع پر پھر آپ سے ملاقات کریں گے۔ اور پھر جب یہ لوگ واپس مدینہ منورہ گئے تو اپنے ساتھ اسلام کا پیغام بھی لے گئے، چنانچہ وہاں گھر گھر اسلام کا چرچا ہونے لگا۔ اسی سال یعنی شوال 11 نبوت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے نکاح فرمایا۔ اس وقت ان کی عمر 6 برس تھی۔ پھر ہجرت کے پہلے سال شوال ہی میں مدینے میں ان کی رخصتی ہوئی، اس وقت ان کی عمر 9 برس تھی۔ نبوت کے 12ویں سال اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی۔ سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير۔ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کی سیر کرائی، جس کے گرد ہم نے برکت دے رکھی ہے تاکہ اسے ہم اپنی نشانیاں دکھائیں۔ بے شک وہ خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا ہے۔ اس راہ سے مراد ہے راتوں رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکے سے بیت المقدس تشریف لے جانا، اور معراج سے مراد ہے عالم بالا میں تشریف لے جانا۔ یہ واقعہ جسم اور روح سمیت پیش آیا۔ واقعہ معراج کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ اس شب عتین یا ہجر کعبہ میں آرام فرما رہے تھے۔ اس وقت آپ بیداری اور نیند کی ملی جلی حالت میں تھے۔ ایسے میں جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ انہوں نے آپ کے سینہ مبارک کو چاک کیا اور آب زمزم سے دھو کر ایمان اور حکمت سے بھر دیا۔ پھر آپ کے سامنے سواری کے لیے براق لایا گیا، جو گھوڑے سے قدرے چھوٹا سفید رنگ کا جانور تھا۔ اس کی تیز رفتاری کی وجہ سے اسے براق کا نام دیا گیا۔ اس کا قدم جہاں تک نظر جاتی تھی وہاں پڑتا تھا۔ اس پر سوار ہو کر آپ بیت المقدس تشریف لے گئے، مسجد اقصی میں داخل ہوئے، 2 رکعت نماز ادا کی، اس میں تمام انبیاء کی امامت کرائی۔ پھر جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس 2 برتن لائے، ایک میں شراب تھی، دوسرے میں دودھ۔ آپ نے دودھ پسند فرمایا۔ اس پر جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ نے فطرت پائی، آپ کو ہدایت نصیب ہوئی اور آپ کی امت کو بھی۔ اگر آپ شراب کو پسند فرماتے تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی۔ اس کے بعد آپ کو بیت المقدس سے آسمان دنیا تک لے جایا گیا۔ جبریل علیہ السلام نے دروازہ کھلوایا، آپ کے لیے دروازہ کھولا گیا۔ آپ نے وہاں انسانوں کے باپ سیدنا آدم علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا۔ انہوں نے آپ کے سلام کے جواب میں فرمایا مرحبا۔ انہوں نے آپ کی نبوت کا اقرار بھی کیا۔ ان کے دائیں طرف ایک گروہ تھا، جب اس گروہ کی طرف دیکھتے تو مسکراتے۔ یہ سعادت مندوں کی روحیں تھیں۔ ان کے بائیں طرف بھی ایک گروہ تھا، جب انہیں دیکھتے تو روتے۔ یہ بدبختوں کی روحیں تھیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے آسمان پر لے جایا گیا۔ جبرائیل علیہ السلام نے دروازہ کھلوایا، آپ کے لیے دروازہ کھولا گیا۔ آپ نے اس میں 2 خالازاد بھائیوں یعنی سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اور سیدنا یحییٰ علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا۔ انہوں نے جواب دیا مرحبا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ پھر تیسرے آسمان پر لے جایا گیا۔ وہاں آپ نے سیدنا یوسف علیہ السلام کو دیکھا۔
انہیں آدھا حسن دیا گیا تھا۔ آپ نے انہیں بھی سلام کیا، انہوں نے جواب میں کہا مرحبا، پھر آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ پھر آپ کو چوتھے آسمان پر لے جایا گیا، وہاں سیدنا ادریس علیہ السلام کو دیکھا اور آپ نے سلام کیا، انہوں نے سلام کا جواب دیا مرحبا، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ پھر پانچویں آسمان پر لے جایا گیا، وہاں سیدنا ہارون علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا، انہوں نے سلام کا جواب دیا مرحبا، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ پھر آپ کو چھٹے آسمان پر لے جایا گیا، وہاں سیدنا موسیٰ بن عمران علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، آپ نے انہیں سلام کیا، انہوں نے جواب میں کہا مرحبا، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ اس کے بعد آپ کو ساتویں آسمان پر لے جایا گیا، وہاں آپ کی ملاقات ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی، آپ نے انہیں سلام کیا، جواب میں انہوں نے کہا مرحبا، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ وہ اپنی پشت بیت معمور سے لگائے ہوئے تھے، جس میں روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں، اور وہاں ان کے پلٹنے کی باری نہیں آتی۔ پھر آپ کو سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا، اس کے پتے ہاتھی کے کان جیسے اور پھل بڑے کونڈوں یا ٹھیلوں جیسے تھے۔ پھر اس پر سونے کے پتنگے چھا گئے، اور اللہ کے حکم سے جو کچھ چھانا تھا چھا گیا۔ اس سے وہ سدرہ یعنی بیری کا درخت تبدیل ہو کر اتنا خوبصورت ہو گیا کہ اللہ کی کوئی مخلوق اس کا حسن بیان کرنے کی تاب نہیں رکھتی۔ پھر آپ کو جبار جل جلالہ کے حضور لے جایا گیا، اور آپ باری تعالیٰ کے اتنے قریب ہو گئے کہ 2 کمانوں کے برابر یا اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا۔ اس وقت اللہ نے آپ پر اور آپ کی امت پر دن رات میں 5 نمازیں فرض فرمائیں۔ اس میں شک نہیں کہ نماز اعلان نبوت کے ساتھ ہی فرض ہو گئی تھی، مگر اس وقت صرف فجر اور عصر کی 2 نمازیں فرض ہوئی تھی۔ چنانچہ آپ بھی 2 نمازیں ادا فرماتے رہے، اور مسلمان ہونے والوں کو بھی 2 نمازوں ہی کی تعلیم دیتے رہے، یہاں تک کہ اس موقع پر 5 نمازیں فرض ہوئیں۔ عقیدہ توحید کے بعد نماز ہی اسلام کا وہ پہلا عظیم رکن ہے جو مسلمانوں پر سب سے پہلے فرض ہوتا ہے اور سب سے آخر تک فرض رہتا ہے۔ نماز کی فرضیت صحت و بیماری، خوشی و غمی، سفر و حضر اور خوف و خطر غرض کسی بھی حالت میں مسلمان سے ساقط نہیں ہوتی۔ موسم، جگہ کی تبدیلی اور کوئی بیماری ایسی نہیں جس میں مسلمان کو نماز کی معافی ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سرور ہے۔ پھر اسی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ واپس تشریف لے آئے۔ صبح ہوئی اور آپ نے اپنی قوم کو ان بڑی بڑی نشانیوں کی خبر دی جو اللہ جل شانہ نے آپ کو دکھلائی تھی، تو قوم کے جھٹلانے اور تکالیف پہنچانے میں اور زیادہ شدت آ گئی۔ کسی نے تالیاں بجا کر آپ کا مذاق اڑایا تو کسی نے حیرت اور انکار کے انداز میں اپنے سر پر ہاتھ رکھ لیا۔ کچھ لوگ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور تنزیہ انداز میں بولے، کچھ سنا تمہارے دوست محمد کیا کہہ رہے ہیں؟ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پوچھا، انہوں نے کیا کہا ہے؟ جواب میں انہوں نے وہ سب کچھ دوہرا دیا جو آپ نے بیان فرمایا تھا۔ اس پر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر یہ باتیں آپ نے فرمائی ہیں تو بالکل سچ فرمائی ہیں۔ لوگوں نے کہا، گویا آپ ان کی تصدیق کرتے ہیں۔ جواب میں صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے عجیب بات فرمائی، کہنے لگے، میں تو اس سے بھی دور کی بات پر آپ کی تصدیق کرتا ہوں۔ آسمان سے صبح شام جو خبریں آتی ہیں میں ان میں بھی آپ کو سچا جانتا ہوں۔ ان کے اسی جواب پر ان کا لقب صدیق مشہور ہوا۔ ادھر کفار نے آپ کا امتحان لینے کا پروگرام بنایا، پوچھا، آپ بیت المقدس کے بارے میں تفصیل سے بتائیں۔ آپ نے اس سے قبل بیت المقدس کبھی نہیں دیکھا تھا، نہ معراج کے وقت آپ نے اس کی تفصیل ذہن میں بٹھائی تھی، لیکن اللہ نے آپ کے لیے اس کو روشن کر دیا اور آپ اس کی نشانیاں بتاتے چلے گئے۔ آپ نے ایک ایک دروازے اور ایک ایک جگہ کی تفصیل بیان فرما دی، اور وہ آپ کی کوئی بات جھٹلا نہ سکے، اس لیے کہ انہوں نے تو بارہا بیت المقدس دیکھا تھا۔ وہ صرف اتنا کہہ سکے، جہاں تک نشانیوں کا تعلق ہے وہ آپ نے درست بتائی ہے۔ پھر انہوں نے ایک قافلے کے بارے میں سوال کیا،
वो काफिला मुल्क शाम से मक्का मुअज्जमा की तरफ आ रहा था। आपने उस काफिले के ऊंटों की तादाद, काफिले की दूसरी तफसील और मक्का पहुंचने का वक्त और जो ऊंट सबसे आगे आ रहा था उसकी मुकम्मल खबर उन्हें दे दी। फिर जो तफसील आपने काफिले की बयान फरमाई थी वो बिल्कुल उसी के मुताबिक मक्का मुअज्जमा में दाखिल हुआ। लेकिन वो जालिम फिर भी आप पर ईमान न लाए, अपने कुफ्र ही पर डटे रहे। हम बता चुके हैं कि नबूवत के 11वें साल मौसम हज में यसरिब के 6 आदमियों ने इस्लाम कबूल कर लिया था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया था कि अपनी कौम में जाकर आपकी रिसालत की तबलीग करेंगे। इसका नतीजा ये हुआ कि अगले साल जब मौसम हज आया, यानी जिल हज 12 नबवी बमुताबिक जुलाई 621 ईस्वी, तो 12 आदमी हाजिर हुए। उनमें 10 खजरज से और 2 औस से थे। खजरज के 10 में से जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन रियाब को छोड़कर बाकी 5 तो वही थे जो पिछले साल आ चुके थे, जबकि नए 5 ये थे: मुआज बिन हारिस यानी मुआज बिन अफरा, जकवान बिन अब्दुल कैस, उबादा बिन सामित, यजीद बिन सालबा, अब्बास बिन उबादा बिन नजला और औस के 2 आदमी अबुल हैसम बिन अत्तय्यहान और उवैम बिन साइदा थे। ये लोग मिना की घाटी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमा हुए। अक़बा की इस बैत की तफसील सही बुखारी में सैयदना उबादा बिन सामित रजी अल्लाह अन्हो से मरवी है। वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आओ मुझसे इस बात पर बैत करो कि अल्लाह के साथ किसी चीज को शरीक नहीं करोगे, चोरी नहीं करोगे, जिना नहीं करोगे, अपनी औलाद को कत्ल नहीं करोगे, अपने हाथ पांव के दरमियान से घड़कर कोई बहतान नहीं लाओगे और किसी भली बात में मेरी नाफरमानी नहीं करोगे। जो शख्स ये सारी बातें पूरी करेगा तो उसका अज्र अल्लाह के पास है, और जो शख्स इनमें से किसी चीज का इर्तिकाब कर बैठा फिर उसे दुनिया ही में उसकी सजा दी गई तो ये उसके लिए कफ्फारा होगी, और जो शख्स इनमें से किसी चीज का इर्तिकाब कर बैठा फिर अल्लाह ने उस पर पर्दा डाल दिया तो उसका मुआमला अल्लाह के हवाले है। वो चाहे तो सजा दे, चाहे तो मुआफ कर दे। सैयदना उबादा फरमाते हैं कि हमने इस पर आपसे बैत की। बैत पूरी हो गई और हज खत्म हो गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हु को रवाना फरमाया ताकि वो लोगों को कुरान पढ़ाएं और दीन सिखाएं। सैयदना मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हु ने अबू उमामा असअद बिन जुरारा रजी अल्लाह अन्हु के घर क़याम फरमाया। फिर दोनों इस्लाम की तबलीग के लिए सरगर्म हो गए। इसके बाद अगले साल मौसम हज से पहले मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हु बहुत सी कामयाबियों की बशारतें लिए मक्का मुअज्जमा वापस आ गए। मौसम हज 13 नबुव्वत में यसरिब के 70 से ज्यादा मुसलमान हज की अदायगी के लिए मक्का तशरीफ लाए। ये अपनी कौम के मुशरिक हाजियों में शामिल होकर आए थे। मुसलमानों ने तय किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा आने की दावत देंगे। चुनाचे ये लोग अय्याम तशरीक के दरमियाने रोज यानी 12 जिलहज्जा को रात के वक्त जमराए अक़बा के पास घाटी में जमा हुए। ये कुल 75 आदमी थे, 62 खजरज के और 11 औस के। इनके साथ 2 औरतें भी थीं और ये इज्तिमा बिल्कुल खुफिया तरीके से हुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा सैयदना अब्बास रजी अल्लाह अन्हु के साथ उन लोगों के पास पहुंचे। सैयदना अब्बास रजी अल्लाह अन्हु अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, लेकिन अपने भतीजे के मामले में इत्मीनान चाहते थे, इसलिए सबसे पहले उन्होंने ही बात की। बोले, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम और अपने शहर में इज्जत और हिफाजत के साथ हैं, लिहाजा अगर तुम्हारा यह ख्याल है कि तुम उन्हें जिस चीज की तरफ बुला रहे हो उसे निभाओगे और उन्हें उनके मुखालिफिन से बचा लोगे तो तुमने जो जिम्मेदारी उठाई है उसे अच्छी तरह जान लो, वरना अभी से उन्हें छोड़ दो। उनके जवाब में अहले यसरिब के तर्जुमान सैयदना बरा बिन मारूर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्चे दिल से वफादारी का इरादा रखते हैं, अपनी जानें इन पर निछावर कर देंगे, लिहाजा ए अल्लाह के रसूल आप बात कीजिए
और अपने रब के लिए और अपने लिए जो अहद व पैमान पसंद हो ले लीजिए। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुफ्तगू फरमाई। आपने कुरान करीम की तिलावत फरमाई, फिर इन हजरात को अल्लाह की तरफ दावत दी, इस्लाम की तरफ रग़बत दिलाई और अपने रब के लिए अहद दिया। फरमाया, तन्हा उसी की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न करो। इस पर अहले यस्रिब ने कहा, हम किस चीज पर आपसे बैत करें? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चुस्ती और सुस्ती हर हालत में बात सुनोगे और मानोगे, तंगी और खुशहाली हर हाल में माल खर्च करोगे, भलाई का हुक्म दोगे और बुराई से रोकोगे, अल्लाह के रास्ते में उठ खड़े होगे और इस सिलसिले में किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं करोगे, और जब मैं तुम्हारे पास आ जाऊं तो मेरी मदद करोगे, और जिस चीज से अपनी जान और अपने बाल बच्चों की हिफाजत करते हो उसी से मेरी हिफाजत करोगे और तुम्हारे लिए जन्नत है। सैयदना उबादा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हमने आपसे इस बात पर भी बैत की कि हुकूमत के बारे में अहले हुकूमत से झगड़ा नहीं करेंगे। इस पर सैयदना बरा बिन मारूर रजी अल्लाह अन्हु ने आपका हाथ पकड़ा और अर्ज किया, हाँ, उस जात की कसम जिसने आपको हक के साथ भेजा है, हम यकीनन उस चीज से आपकी हिफाजत करेंगे जिससे अपने बाल बच्चों की हिफाजत करते हैं, लिहाजा आप हमसे बैत लीजिए। इतने में सैयदना अबुल हैसम बिन तय्यहान रजी अल्लाह अन्हु ने बात काटते हुए कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, हमारे और कुछ लोगों के दरमियान आहद व पैमान की रस्सियां हैं और अब हम इन रस्सियों को काटने वाले हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि हम तो ये रस्सियां काट डालें, उधर अल्लाह आपको गलबा अता कर दे तो आप हमें छोड़कर अपनी कौम में आ जाएं। ये सुनकर आप मुस्कुराए, फिर फरमाया, नहीं, बल्कि आप लोगों का खून मेरा खून और आप लोगों की बर्बादी मेरी बर्बादी है। मैं आप लोगों से हूं और आप लोग मुझसे हैं, जिससे आप जंग करें।